जनरल बाजवा और जनरल फैज हमीद से मुतालिक। सर मुझे नहीं पता इसका, मुझसे क्यों आप पूछ रहे हैं? आई डोंट नो दिस थिंग्स। क्या ये बताएं कि उनके इंकशाफात में कोई सदाकत है? आई एम नॉट टॉकिंग टू। क्यों मुलाकात बनीगाला में हुई? जी ये मेरी बनीगाला में। तो बनीगाला में उनको जिस जगह पे रखा गया है उसकी उनका जो जिस कमरे में उन्हें रखा गया है उसकी खिड़कियां, रोशनदान सब कुछ सील है, बाहर से ग्रिल लगाया गया है, कोई भी रोशनी बाहर से नहीं आ। गुंजाइश है पीपल्स पार्टी के साथ बैठने में? मैं समझता हूँ कि कल अगर हम फजलुर रहमान साहब के पास बैठ गए हैं तो कोई भी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाकिस्तान और दुनिया भर से देखने और सुनने वालों को ज़ुबैर अली खान का सलाम। इस वक्त मैं मौजूद हूँ मैरियट इस्लामाबाद में, जहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो आज वाइट पेपर जारी करने जा रही है और इसमें नेशनल और इंटरनेशनल मीडिया को जो है वो मदऊ किया गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी 2024 के इंतखाबी नताइज में शिकस्त से दो चार होने वाले उम्मीदवार हैं उनको यहाँ पर इकट्ठा किया गया है और ये बड़े अरसे के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वो इवेंट हो रहा है जहाँ पर पुलिस मौजूद नहीं है और बड़ी आज़ादी के साथ पीटीआई जो है वो इवेंट करने जा रही है। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक रिकॉर्ड भी कायम करने जा रही है, क्योंकि तकरीबन यहाँ पर 50 से ज़ायद MNAs जो हैं वो मौजूद हैं जो कि धांधली से मुतालिक शिकायत करेंगे। उनसे बात भी हमारी होगी, कुछ वीडियो एविडेंस भी यहाँ पर दिखाए जा रहे हैं। आइए आपको दिखाते हैं कि ये इवेंट किस तरीके से मैनेज किया जा रहा है, क्या क्या यहाँ पर हो रहा है, कौन कौन रहनुमा आए हुए हैं। इस वक्त स्टेज के ऊपर सलमान अकरम राजा मौजूद हैं, शेर अफजल मरवत मौजूद है, शंदाना गुलजार मौजूद हैं। ये जितने भी रहनुमा हैं जो इस वक्त जो शिकस्त खुर्दा है, जिनको धांधली के जरिए हराया गया है, वो उन रहनुमाओं की सरबराही जो है वो सलमान अकरम राजा कर रहे हैं। तो ये एक बहुत बड़ा मैसेज है और सलमान अकरम राजा को शिकस्त देकर एक टक्कर तो ले ली है। आइए दिखाते हैं आपको यहाँ पर और क्या हो रहा है। Rawalpindi 56, Rawalpindi 57, Chakwal 58, Jhelum 60, sorry. This shows the clumsiness with which this is all done. And we have taken all this to the board, we have taken all this to the executive. We have our problems with our जो ISF गर्ल्स हैं वो बड़ी डेडिकेशन के साथ यहाँ पर काम कर रही हैं। मैंने देखा मुश्किल से 24 आवर्स में 3 आवर्स सो पा रहे हैं, बट दिस वाज वेरी इम्पोर्टेंट क्योंकि हमारे ये मुस्तकबिल से जुड़ा हुआ था और हमने इंशाल्लाह जितनी भी हमारी कॉन्स्टिट्यूएंसीज बनती थी वो हमने सारा डाटा कलेक्ट कर लिया है 86 कॉन्स्टिट्यूएंसीज का नेशनल असम्बली का, और उसके मुताबिक जो है खान साहब जो है हमारे वज़ीर आज़म बनने जा रहे हैं 2/3 मेजॉरिटी से। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इन्होंने रिजल्ट के साथ जो हमारे साथ किया है, एक दांधला हमारे साथ किया है, तो बस ऑलमोस्ट हमारा वाइंड अप हो गया है प्रोविंशियल लेवल पे भी और जो है नेशनल लेवल पे। जो इलेक्शन सेल था उसमें भी बड़ा जो नौजवान थे, यूथ थे, बड़े मोटिवेटेड होकर ये वॉलंटियर्स ये काम कर रहे हैं। और यहाँ पर जो मुख्तलिफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा है यहाँ पर मौजूद हैं। अयाज अमीर साहब को अभी मैंने देखा है, उनसे भी बात करेंगे। अयाज अमीर साहब क्या कहते हैं? मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वफ्द जो है वो कल मुलाकात हुई है, क्या समझते हैं दोनों की जो जमात इतने करीब आई हैं? I have no understanding of this. I don't know anything about this. अच्छा ये बताएं कि जो मौलाना फजलुर रहमान ने इंकशाफात किए हैं जनरल बाजवा और जनरल फैज हमीद से मुतालिक। सर मुझे नहीं पता इसका, मुझसे क्यों आप पूछ रहे हैं? आई डोंट नो दिस थिंग्स। क्या ये बताएं कि उनके इंकशाफात में कोई सदाकत है? आई एम नॉट टॉकिंग टू। क्यों आपको कर रहे हैं? सर इतने बड़े इंकशाफात हुए हैं, आप इतना सीनियर एनालिस्ट हैं। यार कौन सी जबरदस्ती आप कर रहे हैं? नहीं मैं जबरदस्ती तो नहीं कर रहा। ना करें ना। आई डोंट वांट टू टॉक टू यू। थैंक यू। तो यहाँ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, लेकिन अब ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो जलसे में तब्दील हो गई है। कुछ रहनुमा यहाँ पर मज़ीद भी होंगे, उनसे भी बात करेंगे। और अभी जो है वो अयाज अमीर साहब बाहर निकले, थोड़ा गुस्से में आ गए, जनरल बाजवा से मुतालिक सवाल किया। बुशरा बीबी के जो तर्जुमान हैं मिशाल यूसुफजई वो भी यहाँ पर हैं, उनसे भी बात करेंगे। लेकिन मेरे ख्याल से वो फ़ोटो सेशन जो है ना वो बड़ा तेज़ी से जारी है, क्योंकि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी रहनुमा हैं वो अब फ़ैन बन चुके हैं, उनकी बड़ी फ़ैन फॉलोइंग है। और इस फ़ैन फॉलोइंग की बेस पे हमने देखा है कि यहाँ पर जो भी रहनुमा आता है वो अपने तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के अंदर फंस जाता है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दिखाएं ज़रा जी, ये दिखाएं, ये फ़ोटो सेशन जो चल रहा है इस वक्त मिशाल यूसुफजई के साथ, और लोग जो है वो इस वक्त
یہ اندر اجلاس چل رہا ہے، اجلاس کہہ رہا ہوں میں، یہ ایک پریس کانفرنس تھی جس میں یہ ریکارڈ پریس کانفرنس ہے اور اس میں 50 سے زائد قومی اسمبلی کے وہ ارکان ہیں جو کہ کامیاب نہیں ہو سکے، وہ اسٹیج پہ موجود ہیں۔ سلمان اکرم راجہ اور شیر افضل مروت، سلمان اکرم راجہ جو ہیں وہ ان کی وہ کر رہے ہیں سربراہی، شیر افضل مروت جو ہیں وہ بھی یہاں پر موجود ہیں، خطاب کر رہے ہیں۔ مختلف جو تحریک انصاف کے رہنما ہیں وہ یہاں پر آ چکے ہیں، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف بڑے عرصے سے جو رہنما تھے وہ روپوش تھی۔ مشال یوسف زئی صاحبہ آ گئی ہیں، آپ کو ظاہر ہے بہت فینز ہیں یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے بھی، اور پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جو جڑتا ہے عمران خان کے وہ جو بھی ان کے ساتھ جڑتا ہے ان کے بھی فینس بن جاتے ہیں۔ اچھا، سب سے پہلے تو یہ بتائیں، آپ ترجمان بھی ہیں بشرا بیگم کی، کل آپ کی ان سے ملاقات ہوئی ہے، ان کی کس حالت میں ان کو رکھا گیا ہے بنی گالہ میں، وہ تھوڑی سی سچویشن بتائیں۔ اور دیکھیے جی، کل میری جو ملاقات ہوئی ہے اور جو حالات تھے وہ کافی تشویشناک تھے، کیونکہ ان کی طبیعت خراب تھی اور انہوں نے مجھے انفارم کیا کہ ان کو 5-6 دن پہلے کچھ کھانے میں ایسڈ نما چیز کھلائی گئی ہے، جس کی وجہ سے ان کے پیٹ میں شدید تکلیف ہے، اور ایون جو ہے وہ کہہ رہی تھی کہ میرے منہ اور گلے میں ایسا لگ رہا ہے کہ بہت زیادہ چھالے ہیں، اور وہ کچھ کھا پی نہیں پا رہی تھی۔ انہوں نے کہا کہ میں صرف ٹوسٹ اور پانی اور چائے میں ڈبو کے وہ کھا رہی ہوں۔ یہ ملاقات بنی گالہ میں ہوئی ہے؟ جی یہ میری بنی گالہ میں۔ تو بنی گالہ میں ان کو جس جگہ پہ رکھا گیا ہے اس ان کی کا جو جس کمرے میں انہیں رکھا گیا ہے اس کی کھڑکیاں، روشن دان سب کچھ سیل ہے، باہر سے گرل لگایا گیا ہے، کوئی بھی روشنی باہر سے نہیں آتی، جو کمرے کی اندر کی لائٹس ہے وہی ہے، اور اس کے علاوہ ان کو بس اور کوئی فیسلٹیز ہی نہیں ہے، باہر تو کمرے سے ان کو جانے ہی نہیں دیا جاتا، اسی ایک کمرے میں وہ محدود ہے۔ تو ان کو جو کھانا پینا دیا جا رہا ہے وہ کون دیتا ہے؟ ان کے اپنے ملازم ہیں؟ نہیں جی، بنی گالہ کے اندر بنی گالہ کا کوئی بھی سٹاف ممبر نہیں ہے، یہ جیل انتظامیہ اور اسلام آباد پولیس کے حوالے، اور کھانا بھی انہی کی طرف سے دیا جا رہا ہے۔ اور انہوں نے کہا مجھے بالکل میری ساری عمر مجھے یہی پہ جیل میں ہی رکھے، مجھے یہ جو مرضی کر لے، نہ میں ٹوٹوں گی، نہ میں ان کی بات مانوں گی، نہ ہی پاکستان کے فائدے کے بغیر کوئی بھی ڈیل ہوگی۔ جو کل ملاقات ہونی تھی اڈیالہ جیل میں وہ بھی نہیں ہوئی؟ جی نہیں، وہ ان کی ملاقات ہی نہیں کرنے دے رہے، تو یہ سارا کچھ ہو رہا ہے پاکستان میں، عجیب و غریب قسم کا تماشا کیا جا رہا ہے۔ وہ دو لوگ، وہ دو میاں بیوی جو اس ملک کا وقار ہے، جو غریبوں کا درد رکھتے ہیں، ان کے ساتھ یہ سلوک کیا جا رہا ہے کہ اگر آپ وطن سے وفا نبھائیں گے تو آپ کا یہ حال ہوگا۔ وہ لوگ جو پاکستان کے ساتھ مخلص ہے، چاہے وہ اداروں میں ہوں، چاہے وہ حکومت میں ہوں، چاہے وہ طاقتور کوریڈورز کے لوگ ہیں، مجھے نہیں سمجھ آ رہی وہ کس اس کھیل کا حصہ کیسے بن سکتے ہیں، کیونکہ سب کو پتا ہے کہ جو کھیل کھیلا جا رہا ہے یہ انتہائی خوفناک ہے، اور یہ پاکستان کی بنیادیں کوکھلی کر دے گا، اور ہم پاکستان کو پہلے سے ہی ایک دلدل میں، ایک بور میں پہنچا چکے ہیں۔ اب ہم نے پاکستان کی عوام کو سننا ہے، اگر وہ مخلص ہے تو انہیں عوام کی آواز بننا چاہیے، عوام نے جس کو مینڈیٹ دیا ہے اس کو سپورٹ کرنا چاہیے اور ملک کو آگے لے کے جانا چاہیے۔ تھینک یو مشال، تھینک یو ویری مچ۔ یہ سابق خاتون اول بشرا بیگم کی جو ترجمان ہے مشال یوسف زئی، وہ ہمارے ساتھ گفتگو کر رہی تھی۔ یہ پروگرام جو ہے وہ جاری ہے، کچھ اور رہنما سے بھی جو ہیں وہ ہم گفتگو کریں گے، یہاں پر کچھ اور لوگ بھی آئے ہیں، تو جڑے رہیے گا۔ تلخیاں جو ہیں وہ کافی زیادہ تھیں، کچھ کمی آئی اس میں، کیا بات چیت ہوئی اس ملاقات کے دوران؟ دیکھیں، اچھی ملاقات ہوئی، اچھے ماحول میں ملاقات ہوئی، ظاہرہ ایک دو پولیٹیکل پارٹیاں ہیں، اور ایک ایجنڈا جو تھا بیس لائن کے، جو الیکشن ہوئے ہیں، اور الیکشن میں جو کچھ ہوا ہے وہ آپ بھی جانتے ہیں، پوری قوم بھی جانتی ہے، تو اس کے اوپر ہمیں بات کرنی چاہیے۔ اور یہ وہ الیکشن ہے جو الیکشن سے پہلے ہی لگ رہا تھا کہ متنازع ہوں گے، اور آگے ہم نے کس طرح چلنا ہے۔ میری ذات کی بات نہیں ہے، عمران خان کی ذات کی بات نہیں ہے، بات ہے اس ملک کی، اس ملک نے آگے کیسے چلنا ہے۔ خیال یہ تھا کہ چلیں جو بھی حالات انہوں نے بنائے ہوئے تھے، الیکشن ہوں گے تو ملک میں شاید سیاسی استحکام آ جائے، لیکن ان الیکشن نے تو اور زیادہ سیاسی استحکام کو بگاڑ دیا ہے۔ نہ سیاسی استحکام آیا، نہ معاشی استحکام آیا، بلکہ انارکی پھیل گئی، پولرائزیشن پھیل گئی، اور جس طرح آپ نے دیکھا کہ ایک لاڈلے کو اور ایک خاص پارٹی کو آج دن تک فیسلیٹیٹ کیا ہے، وہ آپ کے سامنے ہے۔ تو ہم تو بڑی سنجیدگی سے چاہتے ہیں کہ آئین اور قانون کے مطابق، پارلیمان کے مطابق کوئی راستہ بنائیں تاکہ یہ ملک آگے بڑھے۔ آخر یہ ملک ہے، یہ قوم ہے، ہمارے ادارے ہیں، آئین ہے، تو یہ کیسے ملک چلے گا؟ مجھے تو سمجھ نہیں آ رہا۔ کل تحریک انصاف جو احتجاج کر رہی ہے اس میں کیا مولانا صاحب سے آپ نے حمایت مانگی ہے، یا وہ آ رہے ہیں وہ بھی احتجاج وہ دیکھیں،
अभी बहुत हमारी 15-16 साल की एक दूसरे से दूरियां थी, हम आए तो इस तरह की चीज़ें भी बड़ी कबल अज़ वक्त हैं। वो अपनी शूरा बिठाएंगे, हम अपनी कोर कमेटी में लेकर जाएंगे। फ़िलहाल तो ज़ाहिर है हम पार्लियामेंट में एक लार्जर पार्टी हैं, तो फ़िलहाल तो हमने जो इलेक्शन है और इलेक्शन में जो कुछ हुआ है उसके ऊपर बात की है। अच्छा, पीपल्स पार्टी से भी कोई वजारत उज़्मा के लिए आप जाएंगे, उनसे भी बात होगी वजारत उज़्मा के वोट के लिए? ये बात भी कबल वक्त है, लेकिन पीपल्स पार्टी भी क्योंकि पार्लियामान का हिस्सा है और 2013 में हम पीपल्स पार्टी के साथ अपोजिशन बेंचों पे इकट्ठे बैठे हैं, तो मैं समझता हूँ कि पार्लियामान को भी तो आगे चलना है ना, और मुल्क को भी तो आगे चलना है ना, और माजी की तलखियों को दूर होना चाहिए, और बैठकर हम अपने चेयरमैन, बानी चेयरमैन की हदायत के मुताबिक हम आगे चलेंगे। हमारा मेजर जो ऑब्जेक्टिव है वो है कि इस मुल्क की मुआशी और सियासी इस्तेकाम कैसे आएगा। गुंजाइश है पीपल्स पार्टी के साथ बैठने में? मैं समझता हूँ कि कल अगर हम फजलुर रहमान साहब के पास बैठ गए हैं तो कोई भी चीज़ जो है ना वो हरफ आखिर नहीं होती। अच्छा, जमात इस्लामी के साथ आप लोगों का जो इत्तेहाद है वो थोड़ा सा गैर यकीनी सूरत हाल की वजह से उसमें जमात इस्लामी को भी हम एंगेज कर रहे हैं और उनसे भी हम एक मुशावरत का अमल कर रहे हैं। जमात इस्लामी माजी में हमारी इत्तेहादी रही भी है, तो आज भी हमारी एक मीटिंग मतवक्को है, तो उम्मीद है कि उसमें भी हम किसी एक नुक्ते पर मुत्तफिक हो जाएंगे कि आगे हमने किस तरह चलना है। खैबर पख्तूनख्वा में क्या पीटीआई पार्लियामेंटेरियंस के साथ बैठेंगे? परवेज़ खटक की जो जमात है, मुशावरत जारी है, कुछ पार्टियां हैं जिनके साथ बातचीत जारी है, तो देखते हैं कि लेकिन अगले 1-2 दिन में क्या होता है। वो तो आप लोगों को छोड़ के चले गए, दोबारा उनके साथ बैठना क्यों ज़रूरत क्यों पेश आई? नहीं, मेरा ख्याल है उनके साथ नहीं बैठ रहे। उनके साथ नहीं बैठ। थैंक यू वेरी मच। तैमूर मलिक साहब हैं मुल्तान से, और इनको भी एक बहुत बड़े धांधले के बाद जो है वो शिकस्त दी गई थी। तो यहाँ पर जितने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, बुनियादी तौर पर जो रूपोश थे वो अब मंजर आम पर आ चुके हैं, और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की भी यही हिदायत थी, ये भी ख्वाहिश थी कि ये जो रहनुमा है वो रूपोश बाहर आ जाएं।